बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं कोहिस्तान टीवी। मैं हूं आपका मेज़बान सैफुल्लाह कोहिस्तानी। एक दफ़ा फिर आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, हमारी हमेशा कोशिश होती है कोहिस्तान भर के जितने भी एजुकेटेड लोग हैं, टैलेंटेड लोग हैं, हम उनको आपके सामने मुतारिफ़ करवाएं, उनसे जानने की कोशिश करें कि कोहिस्तान को तरक्की के राह पर हम किस तरह गामज़न कर सकते हैं। इसी हवाले से आज हमने अपने स्टूडियो में दावत दी है डिस्ट्रिक्ट कोले पालस यूनियन कौंसिल कोले से। इनका ताल्लुक़ है, इनका नाम है मोहम्मद जुनैद कुरैशी। पेशे के लिहाज से तो ये वकील हैं, मगर अगर देखा जाए एक सोशल वर्कर हैं, कोहिस्तान के लिए दर्द रखते हैं। इसी हवाले से आज हमने उनको अपने स्टूडियो में दावत दी है। जुनैद साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। सबसे पहले हम आपको वेलकम करते हैं। आप कैसे हैं, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक यू। जुनैद भाई, क्योंकि आज हमने आपको इनवाइट किया है क्योंकि कोहिस्तान के हालत नाज़रा को देखा जाए बहुत बैकवर्ड हैं, हम तरक्की नहीं कर पा रहे। इस हवाले से आप क्या ओपिनियन रखना चाहेंगे, हम किस तरह तरक्की के राहों पर गामज़न हो सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैफुल्लाह भाई, मैं आपका मशकूर हूँ, शुक्रिया। तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ शुक्रिया कि आपने ये मौका दिया कि मैं अपनी सोच, विजन और पैगाम को कोहिस्तान तक पहुँचाऊँ, बल्कि कोहिस्तान की एक इमेज पूरी दुनिया तक पहुँचाऊँ। शुक्रिया। बात यह है कि हम तरक्की किस तरह कर सकते हैं, इस सवाल का मैं जवाब देते हुए, चूँकि हमारे वहाँ रुकावटें बहुत सारी हैं, मसाइल बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन मैं स्टार्ट करूँगा इंफ्रास्ट्रक्चर से। ठीक। अगर हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर हो तो उससे रिलेटेड बहुत सारे जो मसाइल हैं वो सारे ख़त्म हो जाएंगे। मसलन हमारे कम्युनिकेशन का सिस्टम बिल्कुल ठप है कोहिस्तान में। ठीक। चूँकि हमारे पास सड़कें नहीं हैं, तालीम का जो निज़ाम है हमारे पास वो बिल्कुल ख़त्म है ही नहीं, समझ लें। इसी तरह हमारे वहाँ सेहत के मामलात हैं, लेकिन सबसे अहम चीज़ है, दानिश्वर कहते हैं कि आपने तरक्की करनी है तो सड़कें बनवाएं, और उन्हीं सड़कों के ऊपर तरक्की चल के खुद आती है। बिल्कुल। अच्छा, जब आपके पास सड़कें होंगी, आपके जो टूरिज़म पॉइंट्स हैं वहाँ तक एक्सेस होगा, तो हम मजमूई तौर पे वहाँ पे मुख्तलिफ वहाँ पे कारोबार के ज़राए पैदा होंगे, और साथ साथ जो है ऑटोमेटिकली वहाँ इंतज़ामिया मजबूत होगी, अमन व अमान का सूरत हाल अच्छा होगा, और साथ साथ हम अपने मसाइल को आसानी से उजागर कर सकेंगे। मुझे नहीं लगता है कि अगर कोहिस्तान में वो तमाम फैसिलिटीज़ मौजूद होते तो आप यहाँ एबटाबाद में न होते। एग्जैक्ट। बल्कि कोहिस्तान ही से आप जो है इसी तरह का चैनल चला रहे होते। ब्रॉडकास्ट करते हैं। बहुत अच्छा जवाब आपने रखा है। जुनैद कुरैशी साहब, एक बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल आपसे पूछना चाहूँगा ना। कोहिस्तान को तकसीम करने की बातें हो रही हैं, इसके फ़वाइद क्या हैं और नुकसानात क्या हैं? मैं चाहूँगा इस पर आप लोग काम भी कर रहे हैं, मैं आपको फॉलो करता रहता हूँ, आप हो गए, तालिब जान साहब हो गए, बहुत सारे इस तरह के लोग हैं, तो नुकसानात और फ़ायदे क्या हैं? मैं चाहूँगा ये भी आप हमें बताएँ। देखें, कोहिस्तान तकसीम होने के जो नुकसानात हैं वो तो ये हैं कि एक यूनाइटेड कोहिस्तान था तो हमारा एक जिरगा सिस्टम था, लोगों के आपस में मुख्तलिफ वक्त पे मुख्तलिफ चीज़ों के ऊपर रिलेशन बनता था, एक जिरगा होता था, उस पे एक मजमूई फ़ैसला सामने आता था। आज हम 3 ज़िले तो हो गए हैं, लेकिन वो चीज़ ख़त्म हो गई। जो रिवायती तौर पे हम ओवरऑल कोहिस्तान को हमेशा एक ही नुमाइंदा चुनकर आगे नुमाइंदगी करवा रहे थे, उससे हम निकल गए। मसलन हमारे 3 डिस्ट्रिक्ट्स हैं, तो 3 डिस्ट्रिक्ट्स के जो हैं इंतज़ामिया भी अलग से आ गई, और हमारे अब प्रायोरिटीज़ भी चेंज हो सकते हैं, क्योंकि इस वक्त ज़िला कोले पालस सबसे पसमानदा है, तो उसके जो वहाँ पे ज़रूरियात हैं या वहाँ जो मसाइल हैं वो मुख्तलिफ़ किस्म के होंगे, और बाकी जो दूसरे 2 डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनमें उस तरह के मसाइल नहीं होंगे, चूँकि हम एक दूसरे के अब सपोर्ट नहीं कर पाएंगे। अच्छा, ये इसके अलावा भी मुख्तलिफ़ नुकसानात जो कि हम एक यूनाइटेड कोहिस्तान होने की वजह से हम सुबह व शाम या दासू में या कहीं पटन में हम मिला करते थे मुख्तलिफ़ इश्यूज़ के ऊपर, अब वो मिलने की नौबत ही नहीं आएगी, चूँकि आपका डिस्ट्रिक्ट अलग है, आपका DC आपके डिस्ट्रिक्ट में बैठा है, दूसरों के दूसरी की जगह। इसी तरह हम थोड़े से तकसीम होके एक दूसरे से दूरी आ गई है। नहीं जुनैद साहब, देखें, मैं इधर आपको काटूंगा, सॉरी टू से, दूरी तो आ गई है,
مگر دیکھا جائے دیٹس اے ویری گڈ، بیٹر ہے، بیٹر اس طرح کہ آپ کو ڈپٹی کمشنر آپ کے ڈسٹرکٹ میں ملتا ہے، اے سی ملتا ہے. اگر پہلے آپ ڈسٹرکٹ کولے پالس کا کوئی بندہ ڈومیسائل بنانا چاہے تو وہ پٹن جاتا تھا، 2 دن تک اس کو اے سی نہیں ملتا تھا. اب بھی کوئی کولئی یا برپارو کا کوئی بندہ آ کے ڈومیسائل بنانا چاہے اس کو تو اے سی بر وقت ملتا ہے، اس کو تو ڈی سی بر وقت ملتا ہے. کیا آپ کے خیال میں یہ درست نہیں ہے؟ میں نے صرف نقصان کی بات کی جی، ابھی میں نے فائدے کی بات نہیں کی تھی. فوائد بہت سارے ہیں، چونکہ اب صوبے سے ہم ایک قوم ہو کر 3 حصے حاصل کریں گے. ہمارے پاس 3 ڈی سیز ہیں، 3 ڈی پی اوز ہیں. اسی طرح ہمارے پاس اسکول، ہاسپٹلس اور کالج، یونیورسٹیز جابز آئیں گی، اور مختلف قسم کے ہمارے فائدے یہی ہوں گے کہ ہم ایک قوم ہو کر ہمارے پاس مختلف ترقی کے ذرائع بنیں گے. ٹھیک ہو گیا. تو کیا پیغام دینا چاہیں گے اپنے دیکھنے والے ویورز کو کوہستان کے حوالے سے؟ میں چاہتا ہوں آپ اپنا پیغام دیجیے گا. کوہستان کے بارے میں پیغام دیتے ہوئے یہ کہنا ضروری سمجھتا ہوں کہ اس وقت اوور آل پاکستان سے ہم 50 سال پیچھے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے، نمبر 1 تو ہمارے لیڈروں نے وہ کردار ادا نہیں کیا ہے جو ادا کرنا چاہیے تھا، اور دوسری بات ہم میں وہ شعور بھی نہیں ہے کہ ہم اپنے ترقی کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے. یہاں پہ سب سے بڑی ذمہ داری ہمارے جو سیاسی لیڈرشپ ہیں، دوسرے نمبر پہ علماء ہیں، تیسرے نمبر پہ جو ایجوکیٹڈ لوگ ہیں، اور چوتھے نمبر پہ نوجوان ہیں. چونکہ نوجوانوں ہی کے ذریعے ہم کسی طرح کا بھی انقلاب لا سکتے ہیں. ہمیں اٹھنا ہوگا اپنے تعمیر اور ترقی کے لیے. ہم ٹورزم کے لیے حالات بنائیں، صرف ایک ایریا کو آگے نہ لائیں، بلکہ اوور آل کوہستان کے اندر ایسے ایریاز ہیں کہ وہاں پہ میرے خیال میں ناراں اور کاغان کے مقابلے میں بھی زیادہ بہتر وہاں پہ حالات ہیں. ٹورزم کے ایسے پوائنٹس ہیں، تو وہاں کے لیے سڑکوں کی ضرورت ہے، اور پھر ہمارے جو مسائل ہیں وہ بجلی کی ضرورت ہیں. اس کے بعد ہمارے ایجوکیشن ہیں. لہٰذا میرے طرف سے پیغام یہ ہے کہ اب کے بعد صرف ہم کوہستان کی تعمیر اور ترقی کا سوچیں. تینوں ڈسٹرکٹس کی ایک ساتھ ہم ترقی چاہیں. ہم ہر فورم پہ اپنے علاقے کی ترقی کا سوچیں. مزید کسی بھی انتشار کا ہم متحمل نہیں ہو سکتے ہیں. مزید کسی بھی ایک دوسرے کے اندر کوئی تنازعات کو اٹھانے سے پہلے ہی ہمیں مذاکرات کا راستہ اختیار کرنا چاہیے. چونکہ ہماری عدالتیں بھی موجود ہیں، اور ہمارا کوہستان میں ایک جرگہ سسٹم بھی موجود ہیں. تو ہم کوہستان کو ترقی ہی کا سوچیں. بہت شکریہ. ناظرین، جنید قریشی صاحب کی بات مجھے بڑی پسند آئی کہ ہمیں ایجوکیشن کی طرف جانا چاہیے، ہمیں کوہستان کو ڈیولپ کرنا چاہیے، ہمیں کوہستان کے تینوں اضلاع کو ایک ساتھ ترقی کے راہوں پر گامزن کرنا چاہیے. بڑا پازیٹیو میسیج انہوں نے کہا کہ نوجوان ایک اہم کردار ادا کر سکتے ہیں. یاد رکھیے گا، نوجوان جس قوم میں بھی ہو وہ ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے. میں ان تمام نوجوانوں سے یہ میسیج بلکہ یہ گزارش کرنا چاہوں گا، اگر آپ کے ڈسٹرکٹ میں کوئی محرومیہ ہے آپ اس کو اجاگر کریں. آج کل تو میڈیا وار ہے، آپ میڈیا پہ ہر چیز اجاگر کر سکتے ہیں. اگر کچھ لوگ اس طرح ہوتے ہیں وہ میڈیا تک یا خود بات نہیں کر سکتے، وہ ہم تک پہنچائیں، ہم آپ کی آواز بنیں گے. کیونکہ ہم سب کا یہی نظریہ ہے کہ کوہستان کو ترقی کی راہوں پر گامزن کرنا ہے. ناظرین، انشاءاللہ کوہستان کے جتنے بھی ٹیلنٹڈ ایجوکیٹڈ لوگ ہیں ان کو ہم اپنے پروگرام میں دعوت دیں گے. وہ آئیں گے، کوہستان کو ترقی کی راہوں پر گامزن کرنے کے لیے مختلف سجیشن دے سکتے ہیں. کیونکہ ہو اس طرح سکتا ہے وہ سجیشن دیں گے تو انشاءاللہ ہمارے نمائندگان ان کے سجیشن سنیں گے، کوہستان کو ترقی کے راہوں پر گامزن کریں گے. ناظرین، آج کا جو پروگرام ہے وہ اختتام پذیر ہونے جا رہا ہے. مجھے اور میری پوری ٹیم کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.